मोहतरम हाजरीन, नाजरीन, तलबा व तालिबात, कल तक हमने बीए पार्ट सेकंड के पेपर सेकंड के यूनिट फर्स्ट के पार्ट दोयम के तहत ऐसे सवालात पर गुफ्तगू की थी जिनके जवाब 100 अल्फाज में हमें लिखने हों। बीए पार्ट सेकंड के पेपर सेकंड के सिलेबस में 5 यूनिट हैं और 5वां यूनिट फ़ारसी या हिंदी इक़्तिबासात का उर्दू तर्जुमा से मुताल्लिक़ है। यानी हिंदी और फ़ारसी का इक़्तिबास तो इम्तहान के पर्चे में आएगा, लेकिन दोनों नहीं करने हैं, या तो फ़ारसी से करें तर्जुमा या हिंदी से करें। हिंदी तर्जुमा जो दिया जाता है वो कोर्स में शामिल नहीं है, उसके लिए कोई किताब एग्ज़ामिनर कहीं से भी हिंदी का इक़्तिबास आपको दे सकता है। फ़ारसी के लिए किताब गुलहाए फ़ारसी आपके कोर्स में शामिल है, जिसमें चंद ऐसी हिकायतें या ऐसी कहानियाँ सबक आमोज़ मुख्तसर दास्तानें शामिल निसाब की गई हैं, जिनको पढ़ने से आपके इल्म में इजाफ़ा हो, आपकी तालीम व तरबियत हो सके। इसके अलावा इस किताब को कोर्स में शामिल करने का एक मकसद ये भी है कि फ़ारसी से शनासाई भी उर्दू के तलबा को हो जाए, ताकि वो उर्दू ज़बान को समझने में कामयाबी हासिल कर सके। हिकायत सादी आपके कोर्स में है। हिकायत कहते हैं जो मुख्तसर कहानी, छोटी कहानी, और उस कहानी को हम शॉर्ट स्टोरी भी कहते हैं। सादी की मशहूर किताब गुलिस्तान सादी और बोस्तान सादी पूरी दुनिया में मशहूर हैं। जो हिकायतें आपके कोर्स में शामिल हैं वो हिकायत गुलिस्तान सादी से ली गई हैं। उन्हीं में एक हिकायत आपके सामने मैं पढ़ता हूँ, फिर उसका तर्जुमा भी बताता चलता हूँ। हातिम ताई रा गुफ्तंद अज खुद बुजुर्ग हिम्मत तर दर जहां दीदा या शुनीदा। हातिम ताई से एक मर्तबा लोगों ने पूछा कि क्या तूने अपने से बढ़कर बुलंद हिम्मत तर या हौसला मंद शख्स इस दुनिया में देखा या सुना है? गुफ्त उसने जवाब दिया, भले। भले का मतलब होता है हाँ, यस। अब कैसे देखा उसने अपने से बुलंदतर शख्स, उसका जवाब दे रहे हैं हातिम ताई। रोज़े चहल शुतुर कुर्बान करदा बूदम उमराए अरबरा। कहते हैं एक दिन मैंने अरब के अमीरों की दावत के लिए 40 ऊँट कुर्बान किए ताकि उनके खाने पीने का इंतज़ाम हो सके। पस बाद में या उसके बाद बागोशाए सहराई बाहाजती बेरून रफ्ता बूदम। बोले मैं किसी ज़रूरत के पेशे नज़र जंगल के एक कोने में या गोशे में गया। खार कशेरा दीदम पुश्के पुश्ताए खार फराहम आउर्दा। मैंने देखा कि वहाँ एक घसियारा यानी घास खोदने वाला
شخص موجود ہے جو گھاس کھود کر یا گھاس کھود کر اکٹھی کرتا ہے اور اس کا گٹھڑ بنا رہا تھا. گفتمش یعنی میں نے اس سے کہا. با مہمان حاتم تائی چرا نہ روی کہ خلقے بر سماتے او گرد آمدہ اند. اس نے کہا بھائی تو آج حاتم تائی کا مہمان کیوں نہیں ہو جاتا کہ ایک عالم آج اس کے دسترخوان پر دعوت میں کھانا کھانے آئے گا. گفت اس نے جواب دیا. کس نے؟ گھسیارے نے. ہر کے نانے از عمل خیش خورد منت حاتم تائی نہ برد. لیکن اس کا صحیح تلفظ اس طرح ہوگا. ہر کے نانے از عمل خیش خورد منت حاتم تائی نہ برد نہ برد. خورد اور برد نہ برد کہتا ہے کہ جو شخص اپنی محنت کی روٹی کھاتا ہے یا کماتا ہے یا اپنے خون پسینے کی کمائی سے جو شخص اپنا پیٹ بھرتا ہے، ترجمہ کسی بھی طرح سے آپ اس کا کر سکتے ہیں، وہ حاتم تائی کا احسان نہیں اٹھاتا، اس کا منت کش نہیں ہوتا. انصاف دادم کے من اورا با ہمت و جواں مردی پیش از خود دیدم. حاتم تائی کہتا ہے کہ میں ایمانداری اور انصاف کے ساتھ یہ بات کہتا ہوں کہ میں نے اس سے بڑھ کر جواں مرد نہیں دیکھا اور میں اس کے مقابلے میں کہیں نہیں. یہ مطلب ہوا مجھ سے بڑا ہمت والا شخص وہ تھا. یہ ترجمہ یہاں ختم ہو جاتا ہے. آپ کو اتنا لکھنا ہے، لیکن اس کہانی کا مورل بھی آپ کو بتاتے چلیں. وہ آپ کو لکھنا نہیں لیکن سمجھنا علم میں اضافے کے لیے. وہ یہ ہے کہ انسان کو اللہ پاک نے اتنا غیور بنا کے پیدا کیا ہے کہ وہ کسی کا احسان نہیں لیتا. اپنی محنت و مشقت سے جو مل جاتا ہے اس پر وہ صبر و شکر ادا کرتا ہے. یہی اس کہانی کا مورل ہے. انسان چاہے کتنا ہی بڑا ہوگا لکھ پتی کروڑ پتی، اپنے گھر کا ہوگا حاتم ایک معمولی، وہ تو بادشاہ ہے حاتم تو، لیکن وہ گھاس کھودنے والا تو بہت غریب آدمی ہے. وہ کہتا میں کیوں احسان دوں کسی کا؟ اللہ تعالیٰ نے کوئی مجھے ہاتھ پیر دیے، ہمت دی ہے، کام کرنے کا جذبہ دیا ہے، میں اپنی روٹی اپنے خون پسینے سے خود کما سکتا ہوں. یہ اس کہانی کا مورل ہے. یہ اصل میں لکھنا نہیں ہے کیونکہ ٹرانسلیشن ہے ہمارے یہاں. اگر تشریح ہوتی، ایکسپلینیشن ہوتے تو سب باتیں لکھتے. ابھی یہاں پہ آپ کو صرف ٹرانسلیشن کا ہی تک اپنے کو محدود رکھنا ہے، لیکن ہمارے علم میں اضافہ ہو اس لیے یہ بات میں نے آپ کو بتائی. انشاءاللہ یہ حکایت واقعی ہمیں ایک بہت بڑا سبق دے گی جو ہماری زندگیوں میں کام آئے گا.